पुलिस या कोई भी बगैर किसी जवाज़ के, बगैर किसी मजाज के आपको रोके जी। कि आप एक सड़क पे आप चहलकदमी कर रहे हैं, आपको कहा जाए कि आप आगे नहीं जा सकते, हुँ। तो ये आपकी लिबर्टी के खिलाफ है। आर्टिकल 9 की खिलाफ वर्जी कोई भी बंदा करे, सरकारी मुलाजिम की बात कर रहा हूँ, जी। कोई भी सरकारी मुलाजिम करे, तो जो उसका कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, जी। जो उसको सिविल सर्विस एक्ट के तहत उसको बताया जाता है ठीक है। या एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल्स के तहत बताया जाता है, वो उस कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी होगी। अच्छा शाहज़ैन साहब, एक सवाल जो मेरे ज़हन में आ रहा है, नहीं आर्टिकल मैं 4 की देखें, तरफ। मेरा सवाल देखें, जो लोग पाकिस्तान के बाहर के ममालिक से पाकिस्तान में आते हैं, क्या ये आर्टिकल उनके तहफ़्फ़ुज़ की भी ज़िम्मेदारी लेता है? अगर मुझे ऐसा खदशा होता है, खदशा ज़ाहिर होता है कि मेरी जान को खतरा है, तो उसके लिए मैं अदालत से जब रुजू करूँगा तो अदालत का क्या क्या रोल प्ले अगर मुझे कोई बंदा, कोई मुलाजिम ऑफिशियल्स में से कोई मुझे थ्रेट करता है, जैसे अक्सर औकात पाकिस्तान में होता है कि लोग अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करते हैं, कोई मुझे थ्रेट करता है कि मैं आपको ये कर दूंगा, मैं आपको वो कर दूंगा, क्योंकि मैं पावरफुल हूँ तो मैं ये कर सकता हूँ, उसके खिलाफ अगर मैं अदालत जाता हूँ तो उसको कितने साल कैद की सज़ा हो सकती है, या क्या उसके खिलाफ सज़ा है जो उसको हो सकती है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा पाकिस्तान के साथ बासित मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। फंडामेंटल राइट्स की एक और वीडियो में आप लोगों को आर्टिकल 9 की इस वीडियो में खुशामदीद। शाहज़ैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाहज़ैन साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आर्टिकल 9, जिसको आज के हम इस वीडियो में तफसीलन डिस्कस करेंगे आसान अल्फाज में। सबसे पहला सवाल ही मेरा आपसे ये कि आर्टिकल 9 क्या कहता है? क्या हुकूक देता है पाकिस्तान के शहरियों को? बासित आर्टिकल 9 जो आर्टिकल 9 हमारे आइन का है, वो बड़े सिंपल अल्फाज में कहता है सिक्योरिटी ऑफ लाइफ एंड लिबर्टी, जी। यानी इंसान की जान और माल की तहफ़्फ़ुज़ और उसकी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़। जी। इतनी इसकी आसान फ़हम है। ये जो लिबर्टी का लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया है, इसको अगर आप थोड़ा-सा एक्सप्लेन करें? देखिए बासित, लिबर्टी या आज़ादी जिसे हम उर्दू ज़ुबान में कहेंगे, एक बड़ी वाज़ेह और बड़ी जिसे कहते हैं कि फैली हुई ये एक टर्म है। जी। बड़ा बड़ा एक फैला हुआ ये लफ्ज़ है, मगर जो वकालती या कानूनी ज़ुबान में अगर हम आज़ादी का फ़हम लें या उसकी हम समझ लें, तो वो बड़ी एक सिंपल सी बात है कि जो कम से कम आज़ादाना चहलकदमी, कहीं पे जाना, पाकिस्तान के किसी भी कोने में, किसी भी इलाके में जाना या पाकिस्तान से बाहर किसी मुल्क जाना, उसको हम कम अज़ कम आज़ादी कह सकते हैं। उसकी राह में रुकावट किसी की भी तरफ से होना, उसको हम आर्टिकल 9 की वायलेशन यानी उसकी वायलेशन। खिलाफ वर्जी कहेंगे। जी। अच्छा, शाहज़ैन साहब, मैं बहुत सारे आर्टिकल में हम देखते हैं जो फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल हैं, वहाँ एक आर्टिकल्स के साथ एक चीज़ मेंशन होती है, सब्जेक्ट टू लॉ। इसका इससे क्या मुराद है? अ, ये कुछ आर्टिकल्स पे लिखी होती है, कुछ पे नहीं लिखी जी, होती। जी। पुलिस या कोई भी बगैर किसी जवाज़ के, बगैर किसी मजाज़ के आपको रोके जी। कि आप एक सड़क पे आप चहलकदमी कर रहे हैं, आपको कहा जाए कि आप आगे नहीं जा सकते, हुँ। तो ये आपकी लिबर्टी के खिलाफ है। जी, बिल्कुल। मगर जब पुलिस आपको अरेस्ट करने आती है, किसी एफआईआर या किसी जुर्म के इल्ज़ाम के तहत आपको अरेस्ट करने आएगी, हुँ। तो उसमें जब आपको वो हिरासत में लेंगे, तो वो आपकी ना तो आपकी आज़ादी मजरूह होगी, जी। ना आपकी जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को मजरूह समझा जाएगा, ठीक है। क्योंकि वो एक कानूनी मजबूरी है। ठीक है। तो सब्जेक्ट टू लॉ की सबसे सिंपल मिसाल मेरे ख़्याल में अरेस्ट है, जो पुलिस किसी को अरेस्ट करने आती है, दैट इज़। अच्छा, शाहज़ैन साहब, ये को हमने देखा हमारी अदालतों की तरफ से कुछ लोगों को ये कहा जाता है कि आप इतने दिन तक, इतने महीनों तक आप मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। हुँ। तो ये भी सब्जेक्ट टू लॉ के अंदर आता है? बिल्कुल ऐसा ही है। अदालत की तरफ से कोई ऑर्डर हो या जिस तरह हमारी रियासत की तरफ से ईसीएल का आपने नाम सुना जी, जी। होगा, एग्ज़िट कंट्रोल ईसीएल लिस्ट, में नाम डाल देते हैं। ईसीएल में नाम डाल दिया। उसकी वजह एग्ज़ैक्टली। यही होती है कि किसी शख़्स पे, किसी पाकिस्तानी पे अगर ये इल्ज़ाम हो कि या इसने हुकूमत के ख़ज़ाने से करप्शन की इल्ज़ाम, जी। पैसा चुराया या किसी भी किस्म का इल्ज़ाम हो, हाँ। तो उसका नाम ईसीएल में डाल दिया जाता है या ठीक अदालत है। उसको कहीं बाहर जाने से या कहीं आने से मना कर देती है। जी। तो ये भी सब्जेक्ट टू लॉ में ही है। अच्छा शाहज़ैन साहब, एक सवाल जो मेरे ज़हन में आ रहा है कि ये जो आर्टिकल 9 है, ये जो सिक्योरिटी ऑफ ए पर्सन और लिबर्टी ऑफ ए पर्सन की जो ज़िम्मेदारी लेता है, तो इसमें ये कानून जो है वो पाकिस्तानियों के लिए है। एग्ज़ैक्टली, बिल्कुल। देखें बासित, ये कानून सबसे पहले तो ये कहना कि आइन की कोई भी शिक सिर्फ़ पाकिस्तानी सिटिज़न्स के लिए है, जी। ये सबसे पहली बात तो ये गलत तासुर है। हाँ। क्योंकि थोड़ा-सा मैं अब इस पे पीछे जाएँगे नहीं, आर्टिकल मैं 4 की देखें, तरफ। मेरा हुँ, सवाल देखें, जो लोग पाकिस्तान के बाहर के ममालिक से हुँ। पाकिस्तान में आते हैं, क्या ये आर्टिकल उनके तहफ़्फ़ुज़ की भी ज़िम्मेदारी लेता है? थोड़ा-सा अगर हम पीछे जाएँ, तो जी। आर्टिकल 4 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, जी। क्योंकि 4 के साथ आपने तमाम आर्टिकल्स को पढ़ना है। जी। 4 के मुताबिक
چاہے کوئی پاکستانی ہو، سٹیزن ہو ہاں یا نہ ہو، اس میں یہ صاف صاف لکھا ہے کہ جو بھی شخص پاکستان میں موجود ہو، جی پاکستان کی جغرافی، جو پاکستان کی جغرافیائی جو ایک ہاں لوکیشن ہے، حدود ہے حدود ہے، اس میں جو شخص موجود ہوگا ایٹ اینی ٹائم، کسی بھی وقت، اس پہ تمام آئینی جو شک ہیں، تمام جو قانونی آپ کی پروویژنز ہیں، وہ سب اس پہ لاگو ہوں گی. ٹھیک ہے تو کوئی اگر باہر سے کوئی انسان آتا ہے، اس کو بھی آئین جو آرٹیکل 9 ہے اس کی جان و اس کے مال اوپر کی امپلیمنٹ حفاظت ہوتا ہے. اس کے اوپر بھی لاگو ہوگا. اچھا شاہ زین صاحب، اگر مجھے ایسا لگتا ہے چونکہ میری ریاست مجھے میری جان و مال کا تحفظ دیتی ہے اور میری آزادی کا چہل قدمی کا، میں کہیں بھی موو ہو سکتا ہوں، مجھے ریاست یہ حق دیتی ہے، اگر مجھے ایسا خدشہ ہوتا ہے، خدشہ ظاہر ہوتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، تو اس کے لیے میں عدالت سے جب رجوع کروں گا تو عدالت کا کیا کیا رول پلے ہوگا؟ لیکن باسط ظاہر سی بات ہے، کسی بھی قسم کی غیر آئینی اقدام کو آپ عدالت میں ہی چیلنج کریں گے، آپ کے جی پاس کوئی اور فورم تو ہوتا نہیں ہے. آپ جب عدالت میں جاتے ہیں تو عدالت میں سب سے پہلے آپ نے ایک جواز پیش کرنا ہے، جو ایک صحیح جواز ہو، جی بنا بنایا جواز نہ ہو. اگر آپ ایک صحیح جواز پیش کرتے ہیں جس پہ آپ یہ ثابت کر سکیں کہ واقعی آپ کو کسی جگہ جانے سے، مثال کے طور پہ، یا کوئی کام کرنے سے یا کچھ بولنے سے آپ کو خطرہ ہے، جی آپ کی جان و مال کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، یا آپ کی آزادی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، تو بالکل آپ عدالت جا سکتے ہیں. عدالت میں کئی مرتبہ پہلے ہمارے پاس متعدد فیصلے پڑے ہوئے ہیں. جی کئی مرتبہ پہلے بھی لوگ جب عدالت گئے ہیں آرٹیکل 9 کے تحت اپنا جو آئینی حق ہے اس کی حفاظت کرنے، جی تو عدالت نے بڑے سخت الفاظ میں اس وائلیشن پہ انہوں نے ایکشن لیا ہے. ٹھیک ہے کوالٹی ہونی چاہیے. شاہ زین صاحب، اگر مجھے کوئی بندہ، کوئی ملازم آفیشلز میں سے کوئی مجھے تھریٹ کرتا ہے، جیسے اکثر اوقات پاکستان میں ہوتا ہے کہ لوگ اپنی پاور کا غلط استعمال کرتے ہیں، کوئی مجھے تھریٹ کرتا ہے کہ میں آپ کو یہ کر دوں گا، میں آپ کو وہ کر دوں گا، کیونکہ میں پاورفل ہوں تو میں یہ کر سکتا ہوں، اس کے خلاف اگر میں عدالت جاتا ہوں تو اس کو کتنے سال قید کی سزا ہو سکتی ہے، یا کیا اس کے خلاف سزا ہے جو اس کو ہو سکتی ہے؟ دیکھیں باسط، جہاں تک کسی سرکاری ملازم کی بات ہے، جی ویسے تو سرکاری جو ملازمین ہیں ان کی سزا جو ہمارے پاس ایفیشنسی اینڈ ڈسپلن رولز ہیں، جی جو سول سروس ایکٹ کا اپنا ایک الگ قانون ہے، ٹھیک ہے. وہ اس کے تحت سزائیں ہوتی ہیں، جس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کو نوکری سے فارغ بھی کر دیا جاتا ہے، ہوں اس میں اس کو ڈیموٹ بھی کر دیا جاتا ہے، یعنی جس رینک پہ وہ ہوتا ہے اس سے ایک رینک نیچے آ جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے، جب آپ ایک سرکاری ملازم کے خلاف جائیں گے عدالت میں، عدالت پہلے یہ دیکھے گی کہ کیا اس نے وہ لاقانونیت کی جو آرٹیکل 9 کی خلاف ورزی ہے. ہوں آرٹیکل 9 کی خلاف ورزی کوئی بھی بندہ کرے، سرکاری ملازم کی بات کر رہا ہوں، جی کوئی بھی سرکاری ملازم کرے، تو جو اس کا کوڈ آف کانڈکٹ ہے، جی جو اس کو سول سروس ایکٹ کے تحت اس کو بتایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یا ایفیشنسی اینڈ ڈسپلن رولز کے تحت بتایا جاتا ہے، وہ اس کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہوگی. ٹھیک ہے. اس کے حساب سے پھر عدالت یہ طے کرے گی کہ آیا اس شخص کو ڈسمس کیا جائے، یا یہ بھی ایک سزا ہے. اور یہ شاید بڑی انٹرسٹنگ آپ کو بات لگے کہ جتنا نقصان اس کے کسی غلط پالیسی کی وجہ سے، کسی غلط اقدام کی وجہ سے حکومت کو یا حکومت کے خزانے کو پہنچتا ہے، ہاں تو اس کی تنخواہ میں سے وہ کاٹ کے حکومت کے خزانے میں جمع کیا جاتا ہے، ہاں. تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ اسے ایک غلطی سے اور انجام نہیں اگر ہوا. عام آدمی اسی طرح سے، جیسے میں نے کہا کہ عام آدمی اگر کوئی مجھے دھمکی دیتا ہے، مجھے تھریٹ دیتا ہے اور جی آرٹیکل 9 کی وائلیشن کرتا ہے، تو اس کو کتنے کہ کیا سزا دی جا سکتی، عدالت کی طرف سے کیا سزا ہوگی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کسی کا قتل کرنا، کسی کو اغوا کرنا، کسی کو دھمکانا، کسی کو اس کے گھر سے یا کسی کو جہاں پہ وہ محفوظ اپنے آپ کو سمجھتا ہو وہاں سے اس کو ہٹانا، وہاں سے اس کو ریموو کرنا، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ سیکیورٹی آف لائف کے زمرے میں آتی ہیں. جی اغوا بھی سیکیورٹی آف لائف کے زمرے میں ہے. ہوں یہ تمام ایک زمرے میں ہے، مگر عدالت نے پھر جو پاکستان پینل کوڈ ہے ہوں اس کے تحت جو اغوا کی یا قتل کی یا مثال دھمکانے کی جو سزائیں ہیں وہ تو پینل کوڈ میں لکھی ہوئی ہیں. مگر بات یہی ہے کہ اگر آپ عدالت اس وجہ سے یا اس بیسس پہ جاتے ہیں کہ کسی نے، کوئی بھی ہو چاہے، صرف قانون، یہ آئین صرف سرکاری ملازمین کے لیے ہی نہیں، ہر پاکستانی پہ لاگو ہوتا ہے. اگر میں آج اپنا فون اٹھا کے کسی کو کال کر کے اس کو دھمکی دوں کہ میں تمہیں جان سے مار دوں گا، ہاں کل کو وہ عدالت میرے خلاف جاتا ہے ہوں اور کہتا ہے کہ مجھے شاہ زین نے فون کر کے دھمکی دی، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ میری جو سیکیورٹی آف لائف ہے اس کو خطرہ ہے، جو میرا حق ہے آئینی وہ مجروح ہو رہا ہے، ہاں تو عدالت مجھے اس کے تحت بلا سکتی ہے اور مجھ سے پوچھ سکتی ہے کہ اب آپ اسٹیبلش کریں، آپ بتائیں کہ آپ کے خلاف آرٹیکل 9
جو तहफ़्फ़ुज़ की बात करता है, जी और जितने भी बाकी जो क्रिमिनल कोड के सेक्शंस हैं, जी सीआरपीसी के, जितने एक्ट हैं जितने भी कवानीन हैं, उसके तहत आपको सज़ा क्यों ना हो। तो ठीक है आर्टिकल 9 इन तमाम उन कवानीन को कवर करता है, जो कि बेसिकली जान और माल की तहफ़्फ़ुज़ और आज़ादी के खिलाफ जाते हैं। थैंक यू सो मच शाहजहान साहब इंशाल्लाह अगले आर्टिकल में आपको मदऊ करेंगे तो ये आर्टिकल 9 था सिंपल अगर हम इसको कहें कि पाकिस्तान में जो भी शहरी है उसको उसकी जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ जो है और उसकी आज़ादी का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो रियासत उसका जो है वो ज़िम्मा लेती है और ये रियासत आपकी सिक्योरिटी ऑफ लाइफ की ज़िम्मेदारी उठाती है तो ये आर्टिकल 9 है इंशाल्लाह इसी तरह से आर्टिकल 10 में आप लोगों के साथ मुलाकात होगी शाहजहान साहब के साथ इसी के साथ इजाज़त दें अपने और अपने घर वालों का बहुत सारा ख्याल रखें इन्फॉर्मेटिव वीडियो को आगे शेयर किया करें ताकि इससे दूसरों को भी फ़ायदा हो पाकिस्तान जिंदाबाद